बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मदीहा अलमास आपके साथ है। नाज़रीन ग्रामी, आज के इस वीलॉग में गुज़श्ता 72 घंटों के दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो स्ट्रेटजी सामने आई है पार्टी को लेकर के, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो अब नए सिरे से तश्कील नौ की जा रही है पार्टी के अंदर, तंजीमी अमूर को लेकर के, ओहदों को लेकर के, इसकी कुछ तफसीलात हैं। 8 फरवरी को जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तारीख का सबसे बड़ा कट और इज्तिमा करने के लिए, जलसा करने के लिए मीनार पाकिस्तान का इंतखाब किया गया है। मीनार पाकिस्तान में 8 फरवरी को यौम स्याह मनाया जाएगा और तमाम लीडरान को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो है अपने अपने इलाकों से कारकुनान को मीनार पाकिस्तान लाने का कह दिया गया है, टास्क सौंपा गया है। और चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब आलिया हमजा साहिबा ने DC ऑफिस में आज एप्लीकेशन भी दे दी है जी जलसे की इजाज़त के लिए। दूसरी जानिब नाज़रीन ग्रामी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो रॉन्ग नंबर हैं, यानी कि जो होम्योपैथिक क़यादत है, अब उसके सफाई का वक्त हुआ चाहता है। किस तरह से सफाया किया जाएगा, इसकी कुछ तफसीलात। और 8,000 के करीब पाकिस्तानी जो कि अमेरिका में गैर कानूनी तौर पर रिहाइश रखे हुए थे, गैर कानूनी तौर पर रह रहे थे, 8,000 पाकिस्तानियों की इब्तदाई फहरिस्त तैयार की गई है। उनको डीपोर्ट किया जा रहा है अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से, उनकी हुकूमत की जानिब से। इसकी कुछ तफसीलात आज के इस वीलॉग। नाज़रीन ग्रामी, सबसे पहले तो वीलॉग में बात कर लेते हैं जी 8 फरवरी की। 8 फरवरी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है मुल्क भर में यौम स्याह मनाने का जहाँ पर उन्होंने ऐलान किया था और उन पर काफ़ी ज़्यादा तनकीद भी की जा रही थी, क्योंकि सवाबी में जलसा किया जा रहा था और सवाबी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं उनको जमा होने के लिए, उनको इकट्ठा होने के लिए कह दिया गया था। अब सवाबी के अंदर जाना मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से, तमाम हिस्सों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं उनके लिए एक खासा मुश्किल टास्क था। अब पार्टी की जो 8 फरवरी को लेकर के जो अब स्ट्रेटजी सामने आई है, उसके अकॉर्डिंग कहा जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 8 फरवरी को अपनी तारीख का, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिस्ट्री का, तारीख का सबसे बड़ा जो कट है, सबसे बड़ा इज्तिमा है, सबसे बड़ा जो जलसा है मीनार पाकिस्तान में करने जा रही है जी। मीनार पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ का जलसा होगा। इसके लिए आज DC ऑफिस में दरख्वास्त जमा करा दी गई है और जो चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब हैं आलिया हमजा साहिबा वहाँ पर पहुँची, उन्होंने दरख्वास्त दे दी है और अब तमाम जो रहनुमा है, लीडरशिप है, इसको टास्क दे दिया गया है कि अपने अपने इलाकों से कारकुनान को इकट्ठा किया जाए और 8 फरवरी को हर सूरत मीनार पाकिस्तान पहुंचा जाए, यानी कि बाकायदा तौर पर जारिहाना सियासत का आगाज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कर दिया जाएगा। 8 फरवरी को ये आगाज़ होने जा रहा है। और इसके साथ साथ एक और पॉइंट ये है कि अब पार्टी की जो तंजीम नौ है उसमें तश्कील नौ जो है पार्टी की वो भी की जाएगी, यानी कि नए सिरे से पार्टी की। हामिद मीर साहब के शो में जैसे जुनैद अकबर साहब ने कहा, वो कहते हैं कि होम्योपैथिक जो क़यादत थी उससे जान छुड़ाने का वक्त हुआ चाहता है। होम्योपैथिक यानी कि जो रॉन्ग नंबर्स थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर, अब वो जो रॉन्ग नंबर्स होम्योपैथिक जो क़यादत थी, अब उसका सफाया होगा और वो लोग जिन्होंने पार्टी के लिए, जिन्होंने इमरान खान के लिए कुर्बानियां दी हैं और उनको पीछे रखा गया है, अब उनको आगे लाया जाएगा और उनके ओहदे दिए जाएंगे। जहां तक सदर के ओहदे की बात है तो अली अमीन गंडापुर साहब जो है उन्होंने बाकायदा तौर पर अपना इस्तीफा जो है वो दे दिया है और चेयरमैन ने इस्तीफा जो है उनका मंजूर भी कर लिया है। अब पार्टी के अंदर जो रॉन्ग नंबर्स हैं, इन रॉन्ग नंबर्स में सलमान अकरम राजा साहब, पार्टी की अगर सीनियर लीडरशिप की हम बात करें तो उन्होंने पार्टी अभी गुज़श्ता दिनों में जितने भी जो जलसे हुए हैं, जो जुलूस हुए हैं, खान साहब की रिहाई के हवाले से लीडरशिप का जो किरदार रहा है वो आपके सामने है। अली अमीन गंडापुर ने अपना भरपूर किरदार अदा किया है। ऑल लोग उन पर भी तनकीद होती रही है कि जलसे और जुलूस छोड़ के जिस तरह से वो चले जाते थे, फिर कहा जाता था कि उनको उठा लिया गया है या वो खुद चले गए, जो भी होता था। उसके अलावा सलमान अकरम राजा आपके सामने है, बैरिस्टर गौहर साहब आपके सामने है, उन्होंने पार्टी का चेयरमैन होते हुए क्या किरदार अदा किया है। खान साहब की रिहाई के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप का जो किरदार है, अब उसमें वो लोग आगे लाए जाएंगे जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कुर्बानियाँ दी हैं और वो बैक फुट पे रहे हैं। उनकी जो कुर्बानियाँ, उनको देखते हुए जैसे जुनैद अकबर हैं, ये सबसे बड़ा नाम है, उन जैसे लोगों को और जारिहाना अंदाज अपनाने वाले लोगों को आगे लाया जाएगा। जो ठंडे मीठे और धीमे लहजे वाले लोग हैं उनको अब ज़रा पीछे करने का वक्त हुआ चाहता है। एक ये बात, और इसका आगाज़ 8 फरवरी से बाकायदा कर दिया जाएगा। नाज़रीन ग्रामी, दूसरी जानिब ये कहा जा रहा है कि 8 फरवरी को जो कारकुनान हैं वो मीनार पाकिस्तान कट होगा, उनको जमा किया जाएगा। कारकुनान के घरों में 8 फरवरी को कुरान खानी होगी, दुआएं मांगी जाएंगी। जितनी भी मोटर वेज हैं तमाम सूबों से आने वाली और GT रोड्स हैं, हाईवेज़ हैं, उनको ब्लॉक कर दिया जाएगा, उनको बंद करने की तैयारी की जा रही है और भरपूर तरीक़े से अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराने के अहकामात सामने आ गए हैं।
خان صاحب کی طرف سے. اور یہ ٹاسک جو ہے اب پارٹی کے جو مین نام سامنے آ رہے ہیں جیسے جنید اکبر ہے, عالیہ حمزہ ہے, ان جیسے لوگوں کو اب آگے لایا جا رہا ہے, ان کو یہ ٹاسک دیا جا رہا ہے, جبکہ دیگر جو لیڈرشپ ہے ان کو بڑے پیمانے پر اپنے کارکنان مینار پاکستان میں لانے کے حوالے سے ٹاسک دے دیا گیا. تو یہ تھی جی گزشتہ 72 گھنٹوں کی جو بھی پاکستان تحریک انصاف کی ڈیولپمنٹ تھی, جو بھی کیا جا رہا ہے اسٹریٹجی, حکمت عملی, یہ تمام تفصیلات اس کی تھیں. اب جو رانگ نمبرس ہیں پارٹی کے اندر یعنی کہ ہومیوپیتھک جو لیڈرشپ ہے پاکستان تحریک انصاف کی, اس کا صفایا کرنے کا بھی آغاز ہوا چاہتا ہے اور 8 فروری کو اس کا آغاز آپ خود دیکھیں گے. ناظرین گرامی, دوسری بڑی خبر یہ ہے جی کہ امریکہ میں مقیم جو پاکستانی ہیں 8,000 کے قریب ان کی تعداد بتائی جا رہی ہے جو کہ غیر قانونی طور پر امریکہ میں رہائش رکھے ہوئے ہیں. اب ان کو امریکہ سے نکالنے کی تیاری کر لی گئی ہے. ان لوگوں کو امریکہ سے نکالا جائے گا جی جو کہ غیر قانونی طور پر وہاں پر رہ رہے ہیں, جن کے پاس ویزا نہیں ہے, جن کے پاس کاغذات نہیں ہیں, جو انلیگل طریقے سے امریکہ پہنچے. اب ان کو ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنا عہدہ صدارت جب سنبھالا تھا تو عہدہ صدارت سنبھالنے کے بعد جو ڈونلڈ ٹرمپ کا پہلا خطاب تھا اس خطاب میں ڈونلڈ ٹرمپ نے اس اسٹریٹجی کا اعلان کیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ غیر قانونی طور پر جو لوگ امریکہ میں رہ رہے ہیں ان کو نہ صرف یہاں سے نکالا جائے گا بلکہ جو امریکی شہری ہیں ان کے حقوق, ان کے تحفظ کے لیے اقدامات اٹھائے جائیں گے, اور ایسے لوگ جو کہ غیر قانونی طور پر امریکہ کے اندر رہائش رکھے ہوئے ہیں ان کا میں صفایا کروں گا, ان کو نکالوں گا. اور اس کا جو پہلا عمل ہے وہ جو فہرست ہے وہ تیار کر لی گئی ہے. اوورآل اگر دیکھا جائے تو یہ صرف 8,000 وہ ہیں جو کہ پاکستانی ہیں, دیگر ممالک کے لوگ بھی اس میں شامل ہیں. پوری دنیا سے ایسے لوگ جو کہ غیر قانونی طور پر امریکہ پہنچے کسی نہ کسی طرح سے, ان کو جن کے پاس نہ ویزا, نہ پاسپورٹ, نہ ڈاکومنٹس, نہ شہریت, کچھ بھی نہیں ہے, ان کو نکالنے کا سلسلہ اب شروع کر لیا گیا ہے. 8,000 پاکستانی. اور یہ پاکستانی ناظرین گرامی وہ پاکستانی ہیں جو کہ دبئی جاتے ہیں, دبئی سے پھر وہ بارڈر کے راستے پہنچتے ہیں جی میکسیکو, 2-3 اور بارڈرز بیچ میں آتے ہیں, ان کو کراس کرتے ہیں. ان کو کراس کرنے کے بعد میکسیکو کے بارڈر کو کراس کرتے ہیں, اور میکسیکو کا بارڈر کراس کرنے کے بعد یہ جو لوگ ہیں وہاں پر کیمپ لگے ہوئے ہوتے ہیں, ان کیمپس میں جاتے ہیں, وہاں پر رہائش اختیار کرتے ہیں. رہائش اختیار کرنے کے بعد پھر وہاں پر پہنچ کر وکیل کیا جاتا ہے. پھر وکیل جو ہے وہ سارا پروسیجر ہوتا ہے. کچھ ایسے لوگ جو کہ جن کی کیس جو ہے وہ کامیاب ہو جاتے ہیں ان کو پھر آگے جانے کا چانس مل جاتا ہے, جبکہ زیادہ تر کو ڈپورٹ کر دیا جاتا ہے. ایسی مثالیں کافی زیادہ ہمارے سامنے ہیں جو کہ انلیگل طریقے سے پہنچے ہیں وہاں پہ, اور پاکستانیوں کی میں بات کر رہی ہوں. اب یہ پاکستانی ڈونلڈ ٹرمپ نے جیسے ہی اپنا عہدہ صدارت سنبھالا اور انہوں نے اپنا پہلا خطاب کیا, تو اس خطاب میں جب انہوں نے اسٹریٹجی کا, اس پلان کا جب انہوں نے اپنے خطاب میں بات کی تو اسی وقت یہ جو غیر قانونی طور پر پاکستانی چلے جاتے ہیں, ایجنٹوں کو بڑی رقوم دیتے ہیں, رقوم دینے کے بعد پھر کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی طریقے سے بارڈر کراس کرتے ہوئے کشتیوں کے ذریعے اور میدانی علاقوں سے ہوتے ہوئے, جنگلوں میں سے ہوتے ہوئے جو بیچارے بچ جاتے ہیں, یہ ایک معجزہ ہی ہوتا ہے. وہ جب پہنچتے ہیں وہاں پر تو ان کے پاس چونکہ کاغذ نہیں ہوتے ہیں تو یہ زیادہ تر پاکستانی وہاں پر جو ریسٹورنٹس ہوتے ہیں, جو ہوٹل ہوتے ہیں, وہاں پر کام کرتے ہیں, کیونکہ ان کے پاس کاغذ تو ہوتے نہیں ہیں. یہ پراپر نہ تو کوئی جاب کر سکتے ہیں نہ کوئی کام کر سکتے ہیں, چھپ چھپ کے انہوں نے کام کرنا ہوتا ہے. تو یہ ان میں سے زیادہ تر تعداد جو ہے وہ دوسرے ممالک میں ہجرت کر گئی تھی, وہاں سے چلے گئے تھے. لیکن جو میجورٹی ہے جو کہ اب نہیں نکل سکتے وہاں پہ, کسی اور ملک میں بھی نہیں جا سکتے, جو کہ وہاں پر مزدوری کرتے ہیں, اور مزدوری بھی ایسی کرتے ہیں کہ ان کا اپنا ہی بیچاروں کا گزارا ہوتا ہے, پیچھے انہوں نے کیا بھیجنا ہے. خیر وہ بھی روح پوش ہو گئے تھے, آگے پیچھے ہو گئے تھے. اب جو 8,000 وہ پاکستانی جن کا پتہ چلا تھا ان پاکستانیوں کو اب واپس بھیجا جا رہا ہے جی پاکستان, ان کو ڈپورٹ کیا جا رہا ہے امریکہ سے, اور یقیناً افسوسناک کی خبر ہے. ناظرین گرامی, انسانی اسمگلنگ کا جو بڑھتے ہوئے واقعات ہیں, جیسے کشتی حادثے ہیں جس میں کہ متعدد افراد جاں بحق ہو جاتے ہیں, تو وزیر اعظم پاکستان نے جی اس پہ ایکشن لیا ہے. اور وزیر اعظم نے کیا کیا ہے, DGFIA احمد اسحاق جہانگیر کو ان کے عہدے سے آج ہٹا دیا گیا ہے, ان کو برطرف کر دیا گیا ہے, اور DGFIA کو اسٹیبلشمنٹ ڈویژن میں اب OSD لگا دیا گیا ہے. یہ کام کیا جا رہا ہے, یہ حکومتی سطح پہ, اور وزیر اعظم پاکستان کی جانب سے محض اتنا کیا جانا کیا کافی ہے. اور یہ جو غیر قانونی طریقے سے لوگوں کی زندگیاں ضائع ہوتی ہیں, جن کو کہ بیرون ملک بھیجا جاتا ہے, جن سے بھاری رقوم بٹوری جاتی ہیں, صرف یہ کیا جانا کیا کافی ہے. اور DGFIA کی برطرفی کا آج باقاعدہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے. 8,000 پاکستانی ابھی ابتدائی فہرست ہے جو کہ ڈپورٹ ہو کے پاکستان پہنچ رہے ہیں, اور یہ امریکی شہری ہیں جو کہ غیر قانونی طور پہ امریکہ میں پہنچے ہیں. ویلاگ سے اجازت دیجیے, کچھ نئی خبروں کے ساتھ اگلے آئندہ ویلاگ میں آپ سے اجازت ہوگی. آپ کے فیڈ بیک کی ضرورت ہے, اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے, اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.